बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे महमूद नियादी कहते हैं एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन की पुरजोर फरमाइश पे आज मैंने सोचा कि मूसा बिन नसीर की कहानी को मुकम्मल किया जाए। मूसा बिन नसीर का जो ख़ानदान था वो शाम और ईरान की सरहद पर था, यानी वहाँ पे एक तिजारती मरकज़ था बड़ा अहम। वहाँ पे मूसा बिन नसीर का ख़ानदान रहता था। फिर हज़रत खालिद बिन वलीद सैफुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ईरान को फ़तह किया तो वो कस्बा भी ज़ाहिर है फ़तह हो गया। फिर मूसा बिन नसीर के जो वालिद थे, नसीर और नुसैर भी कहते थे, वो कैदी बनकर वो मदीना पहुँच गए और मदीना में उनको कैदी बना लिया गया। लेकिन जब नुसैर ने या नसीर ने मुसलमानों का तर्ज अमल देखा, तरीक़ाकार देखा, तो वो मुसलमान हो गए। जब वो मुसलमान हुए तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के वालिद अब्दुल अज़ीज़ ने उनको अपना दोस्त बना लिया और ग़ुलामी से आज़ाद करा लिया। ऐद फ़ारूकी में ही मूसा की पैदाइश हुई और मूसा हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ और दूसरे मदीने के लड़कों के साथ बेहतरीन तालीम व तरबियत वो हासिल करता रहा। मूसा में बहुत ज़्यादा खूबियाँ थीं। यही खूबियाँ देखते हुए अब्दुल वलीद ने जो है वो उसे बसरा में टैक्स कलेक्टर वो मुकर्रर कर दिया। लेकिन वहाँ पे बहुत सारे वो बदखा मूसा के मौजूद थे। उन्होंने करप्शन का इल्ज़ाम लगाया और मूसा को गिरफ्तार कर लिया गया। एक बार फिर उनको बचाने के लिए अब्दुल अज़ीज़ आगे आए। उन्होंने शख्सी ज़मानत दी, अपनी जेब से उनका जुर्माना अदा किया और उनको आज़ाद कराया। अब्दुल अज़ीज़ जानते थे कि मूसा बहुत खूबियों वाला और बहुत इंतज़ामी सलाहियतों का मालिक है, लिहाजा अब्दुल अज़ीज़ उनको अपने साथ मिस्र ले गए और मिस्र में उनके मुशीर के तौर पे मूसा बिन नसीर वो काम करते रहे। फिर मूसा बिन नसीर को अफ्रीका का गवर्नर बनाकर भेज दिया गया। अब स्टोरी यहाँ से शुरू होती है। इसको एक मिनट के लिए यहाँ पर रोकते हैं। उस वक्त बादशाह राडारक बड़ा मशहूर व मारूफ, लेकिन एक इंतहाई इबलीस किस्म का बादशाह, वो स्पेन पर, मौजूदा स्पेन और उस वक्त उंदलस, वहाँ पे हुक्मरानी करता था। ईसाइयों में आम रिवाज था कि वो अपनी जवान बच्चियों को वो दरबार में भेज देते थे, दरबार मीन महल में, कि वो बादशाह की और मलका की खिदमत भी करें और वहाँ पर शाही आदाब भी सीखें। दरबार में एक बहुत मशहूर रईस था, अमीर था, काउंट जूलियन। काउंट जूलियन की एक बेटी थी 17 साल की मैरी। काउंट जूलियन ने भी अपनी बेटी जो है वो महल में भेज दी कि वो वहाँ पे शाही आदाब सीखे। लेकिन उस बूढ़े इब्लीस ने, राडारक ने, उसकी इज्जत पे हमला किया, उस लड़की मैरी की इज्जत पे। लड़की रोती पीटती अपने बाप के पास आई और काउंट जूलियन वो गुस्से से बेकाबू हो गया। वहाँ पे मौजूद पहले ही जो यहूदी आबाद थे वो राडारक से बहुत ज़्यादा तंग थे। काउंट जूलियन ने 6-7 हम ख्यालों को साथ लिया और मूसा बिन नसीर की खिदमत में हाजिर हुआ और मूसा बिन नसीर को सारी रूदात सुनाई। रूदात सुनकर मूसा बिन नसीर को बहुत गुस्सा आया, उस मजलूम लड़की पर बड़ा तरस आया। लेकिन मूसा बिन नसीर वो मुकम्मल तौर पे काउंट जूलियन पे एतबार करने को तैयार नहीं था। अब इस स्टोरी को यहाँ रोकें। मूसा बिन नसीर जर्नैल से ज़्यादा एक रिफॉर्मर था, मुस्लिह था। उसका अंदाज इतना घुल मिल जाने वाला था कि जब वो अफ्रीका में गया तो वहाँ पर हर तरफ बर्बरों की जो है ना वो शोरशें, बगावतें और लड़ाई भड़ाई थी। बर्बर यानी जिसे हम आम जुबान में हबशी कहते हैं। मूसा ने उनके दरमियान
ایسا بھائی چارہ قائم کیا اور وہ بھی اپنے عمل سے۔ بربروں نے دیکھا کہ پہلی دفعہ ایک ایسا شخص آیا جو ہمارے ساتھ کھاتا ہے، ہمارے ساتھ پیتا ہے، ہمارے ساتھ اپنے جیسا برتاؤ کرتا ہے۔ یہ برتاؤ دیکھ کر بربر جوک در جوک مسلمان ہونے لگے اور ایک بہت بڑا لشکر تیار ہو گیا۔ طارق بن زیاد بھی بربر تھا۔ طارق بن زیاد کو موسیٰ بن نصیر نے خریدا تھا اور طارق بن زیاد کی ساری جو تربیت تھی جنگی اور تعلیمی، وہ موسیٰ بن نصیر نے جو ہے وہ پوری کی تھی یا اس کو دلوائی تھی۔ اب جب کاؤنٹ جولین کا واقعہ پیش آیا تو موسیٰ بن نصیر نے کاؤنٹ جولین سے کہا کہ پہلے وہ بغاوت کرے راڈرک کے خلاف، اس کے بعد ہم کارروائی کریں گے، کیونکہ موسیٰ بن نصیر کو پوری طرح کاؤنٹ جولین پہ اعتبار نہیں تھا۔ وہ اس کو سازش سمجھ رہا تھا، کیونکہ عیسائیوں کا ریکارڈ ہی اس قسم کا تھا، دھوکہ دینا۔ بہرحال کاؤنٹ جولین اپنی بات پہ پکا رہا اور اس نے اندلس جا کے یا موجودہ اسپین جا کے وہ راڈرک کے خلاف فساد برپا کر دیا۔ پھر موسیٰ نے چال چلی اور موسیٰ نے طارق بن زیاد کو 8,000 جو ہے وہ مجاہدین کے ساتھ روانہ کیا اندلس کو فتح کرنے کے لیے۔ اور یہ وہی مشہور قصہ ہے جبرالٹر، جبل الطارق، جب طارق بن زیاد نے 4 بڑے جہازوں کو، جب فوج نیچے اتر آئی تو 4 بڑے جہازوں کو آگ لگا دی۔ وہاں پر موجود طارق چونکہ نوجوان تھا، لیکن طارق جو سینئر جرنیل تھے، طارق سے سینئر لیکن اس کے انڈر تھے، انہوں نے چہ میں گوئیاں کی کہ بہت زیادہ گرمی اور بہت زیادہ دھوپ لگنے کی وجہ سے ہمارے جرنیل کا دماغ چل گیا ہے کہ اس نے جہازوں کو آگ لگا دی۔ لیکن جب ایک چبوترے پر کھڑے ہو کر طارق بن زیاد نے تقریر کی تو سب کے جو وہمات تھے وہ دور ہو گئے۔ طارق بن زیاد نے کہا کہ اب بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں ہے، سامنے راڈرک ہے، دشمن ہے اور پیچھے سمندر ہے، اب مرضی آپ کی ہے، لڑ کے مرنا ہے، شہید ہونا ہے یا سمندر میں ڈوب کے مرنا ہے، یہ چوائس آپ کی ہے۔ بہرحال وہ فوج روانہ ہوئی اندلس پر حملہ کرنے کے لیے۔ راستے میں ایک بہت بزرگ خاتون، اس نے لشکر کو روکا، آگے آگے طارق تھا، اس نے کہا کہ آپ کا کمانڈر کون ہے؟ تو طارق نے آگے بڑھ کے کہا کہ ماں جی کمانڈر میں ہوں۔ بڑھیا نے طارق بن زیاد کو نیچے اترنے کا جو ہے نا وہ حکم دیا۔ طارق بلا چونچراں گھوڑے سے اترا اور بڑھیا نے کہا کہ تم میری طرف پیٹھ پھیرو۔ طارق بن زیاد نے پیٹھ پھیری اور بڑھیا نے وہ جو زرہ تھی، وہ جو لباس تھا طارق کا، وہ اٹھا کر دیکھا اور پھر بڑی خوش ہوئی۔ تو وہ فوجی بڑے حیران ہوئے، طارق بن زیاد خود بڑا حیران ہوا اور انہوں نے پوچھا کہ ماں جی اس سارے واقعے کا کیا مطلب تھا؟ تو بڑھیا نے بتایا کہ ہمیں بڑے بوڑھے کہہ گئے تھے، ہمارے بزرگ کہہ گئے تھے جو بہت نیک تھے کہ یہاں پہ کالے رنگ کا ایک کماندار آئے گا جس کی کمر پہ انہوں نے نشان بتایا، ایسا نشان ہوگا وہ تم کو راڈرک اور ان کرسچینز کے مظالم سے آزاد کروائے گا۔ تو طارق نے کہا کہ ماں جی آپ نے کیا دیکھا؟ کیونکہ طارق خود تو دیکھ نہیں سکتا تھا۔ تو بزرگ خاتون نے فرمایا کہ میں نے وہ نشان تمہاری پیٹھ پر دیکھ لیا ہے، اب تم لوگ مزے سے جاؤ، چاہے تم لوگ تھوڑے ہو یا تم لوگ آزاد ہو، تم یہ جنگ جیتو گے۔ فوجیوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ بہرحال حملہ ہوا، لیکن بے جگری سے جو راڈرک کی فوج تھی وہ لڑی۔ ادھر موسیٰ بن نصیر وہ مدد کے لیے 8,000 لشکری لے کر، 8,000 بھی لکھا ہوا ہے، 18,000 بھی لکھا ہوا ہے، بہرحال این ٹائم پہ موسیٰ بن نصیر طارق بن زیاد کی مدد کو پہنچے اور حسب معمول عیسائی لشکر کی جو ہے نا وہ پاؤں اکھڑ گئے اور وہ بھاگ نکلے۔ اور تاریخ لکھتی ہے کہ تاریخ کا وہ ظالم ترین حکمران جس کا نام راڈرک تھا، وہ فرار ہونے کی کوشش میں پانی میں ڈوب کر مر گیا اور اسپین یا اندلس پر لا الہ الا اللہ والا
اسلامی لشکر لہرا دیا گیا۔ اب وہاں کا جو حکمران تھا وہ بلا شرکت غیرے وہ موسیٰ بن نصیر تھا، اور میری کو بڑے عزت اور احترام کے ساتھ اس کے باپ کاؤنٹ جولین کے حوالے کیا گیا، اور کاؤنٹ جولین کا جو عہدہ تھا وہ بھی بحال کر دیا گیا۔ اب یہاں تک کہانی آ گئی۔ اب دمشق میں ولید بن عبد الملک وہ بستر مرگ پہ جو ہے وہ پہنچ گیا، اور اس نے موسیٰ بن نصیر کو بلوایا۔ فتح کے بعد خبر تو پہنچ گئی، اندلس فتح ہو گیا۔ ولید بن عبد الملک بڑا خوش تھا۔ ولید بن عبد الملک نے ہی محمد بن قاسم کو سندھ بھیجا تھا، قتیبہ بن مسلم کو چین بھیجا تھا، اور موسیٰ بن نصیر کو حکم دیا تھا اندلس کا، تو اس نے بلوایا۔ موسیٰ بن نصیر نے بہت سارا مال غنیمت، ہیرے جواہرات۔ اب یہاں سے آپ نے سمجھنا ہے، پاکستان کی سٹوری بھی یہاں پہ آپ جو ہے نا عیاں ہو جائے گی۔ موسیٰ بن نصیر بہت کچھ لے کر، ہیرے جواہرات، مال غنیمت، تحفے ولید کے لیے وہ وہاں سے روانہ ہوا، لیکن ولید کی حالت بگڑتی گئی۔ اب سلیمان بن عبد الملک نے عملی طور پر اختیارات سنبھال لیے۔ سلیمان بن عبد الملک چاہتا تھا کہ ولید بن عبد الملک جب مرے، میری تخت نشینی ہو تو موسیٰ بن نصیر تب دربار میں آئے اور میری عزت افزائی ہو، اور اندلس کا کریڈٹ وہ مجھے جائے۔ اور موسیٰ بن نصیر کی پوری کوشش تھی کہ وہ اپنے مربی اور اپنے ہمدرد ولید بن عبد الملک کی خدمت میں حاضر ہو۔ اب دونوں طرف سے چپکلیں شروع ہو گئی۔ خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ ولید ابھی زندہ تھا کہ موسیٰ بن نصیر دمشق شام میں دربار میں پہنچ گئے۔ ولید بن عبد الملک بہت خوش ہوا اور بہت زیادہ عزت دی موسیٰ بن نصیر کو، اس کے جو ہے نا وہ ڈونگرے برسائے اس پر شاباش کے۔ بہرحال موسیٰ بن نصیر وہاں سے کہ جی تم آرام کرو۔ اسی رات ولید بن عبد الملک کا انتقال ہو گیا، اور سلیمان بن عبد الملک وہ بادشاہ بن گیا۔ یہ وہ دن تھا جہاں سے موسیٰ بن نصیر کی بدقسمتی کے دن شروع ہوئے۔ میں ایک اور پہلے والے ویلاگ میں بیان کر چکا ہوں صورتحال، اب اس کو آگے بڑھاتے ہیں۔ سلیمان بن عبد الملک نے پہلے آرڈر میں موسیٰ بن نصیر کے تمام اعزازات، گورنر اندلس اور اس کے علاوہ اس کی زمینیں، اس کے علاوہ ہر چیز جو ہے وہ یعنی ایک قسم کا کورٹ مارشل کر دیا گیا موسیٰ بن نصیر کا، اور موسیٰ بن نصیر پر 2 لاکھ دینار جرمانہ عائد کیا گیا۔ لیکن جرمانے کی شرط یہ تھی کہ موسیٰ بن نصیر وہ بھیک مانگ کر یہ 2 لاکھ دینار وہ پورے کرے گا۔ اب اس نے موسیٰ بن نصیر نے وہ در در بھیک مانگنا شروع کر دی۔ جب حج کا موقع آیا تو وہاں پہ بھیک مانگی حاجیوں سے، پھر حج کر کے واپس آ گئے تو شام کے گھر گھر میں یعنی روٹی بھی مانگنے کی کھانی تھی، اور 2 لاکھ دینار بھی وہ اکٹھے کرنے تھے۔ اسی دوران موسیٰ بن نصیر اپنے انتہائی خوبصورت اور انتہائی متقی بیٹے عبدالعزیز کو اندلس میں گورنر بنا کر آیا تھا، اپنا قائم مقام۔ یہاں سے سلیمان بن عبد الملک نے دستہ روانہ کیا اور موسیٰ بن نصیر کے جوان سال بیٹے کو قتل کر دیا گیا۔ موسیٰ بن نصیر جب شام کو آتا بھیک مانگ کے تو اسے جیل میں بند کر دیا جاتا۔ ایک رات وہ جیل میں بیٹھا تھا کہ اس کے سامنے ایک تشت پیش کیا گیا، تشتری ٹرے۔ جب موسیٰ بن نصیر نے اس ٹرے کے اوپر سے کپڑا اٹھایا تو بہت خوبصورت چہرہ اپنے بیٹے کا، اس کے بیٹے کا سر تھا، اور صرف ایک تبصرہ کیا بوڑھے جرنیل نے۔ بوڑھے جرنیل نے سلیمان بن عبد الملک کو کہا کہ تم نے ایک ایسے نوجوان کو قتل کیا ہے جو پوری رات عبادت کرتا اور دن کے وقت روزہ رکھتا تھا۔ موسیٰ بن نصیر 80 سال کا ہو چکا تھا، لیکن پھر بھی وہ زندگی کی گاڑی کو کھینچ رہا تھا، وہ بھیک مانگ رہا تھا، وہ لوگوں کے گھر سے روٹیاں مانگ رہا تھا۔ لیکن جب عبدالعزیز کا سر اس کے سامنے آیا تو
جو रईस से ही कसर थी या जो रईस से ही ताकत थी वो उस बूढ़े जर्नैल में ख़त्म हो गई। हालांकि ये वो बूढ़ा जर्नैल था, किताबें भरी हुई हैं। यकीन करें कि जिस तरह इसने नज़्म ज़ब्त पैदा किया अफ्रीका में, जिस तरह इसने बर्बरों पर काबू पाया, बर्बर खुद हैरान थे कि ये शख्स यानी कौन सी शख्सियत रखता है। बर्बर इस तरह उसका हुक्म मानते थे कि जिस तरह कोई गुलाम हो उसके। जो लोग सारी जिंदगी लड़ते रहे, जो लोग सारी जिंदगी एक दूसरे का सर फाड़ते रहे, एक दूसरे को कत्ल करते रहे, मूसा बिन नसीर ने वहां पे इनकलाब बर्पा कर दिया। और बर्बर बार बार राब्ता करते थे मूसा बिन नसीर से। जब मूसा बिन नसीर मक्का में भीख मांग रहा था हज के दौरान, तो वहां भी बर्बरों ने राब्ता किया कि आप हमें इशारा करें, हम सुलेमान बिन अब्दुल मलिक को कत्ल कर देंगे, हम इनकलाब ले आएंगे, हम वो उंदलस वाला लश्कर इधर ले आएंगे। लेकिन मूसा बिन नसीर हमेशा ये कहता था कि हम कानून के पाबंद हैं, हम खिलाफत के खिलाफ बगावत नहीं कर सकते, हम अमीर के खिलाफ तलवार नहीं उठाएंगे, वो जो भी करे। तो ये नाबगह रोजगार शख्स ये दमिश्क की एक गली में मुर्दा पाया गया एक सुबह। क्योंकि मैंने बताया जब इसके सामने बेटे का सर आया तो पहले तो वो जर्नैल था, अभी तक उसकी आदतें जर्नैलों वाली थी, लेकिन बेटे के सर ने उसकी कमर तोड़ दी। और एक रात, यानी बाज़ किताबें लिखती हैं जेल के अंदर और बाज़ किताबें लिखती हैं कि किसी गली में मूसा बिन नसीर वो मरा पड़ा था। फिर उसे किसी गुमनाम जगह पे वो दफना दिया गया जनाजा पढ़ के, और उसके ऊपर रोने वाला कोई नहीं था। लेकिन फिर जो सुलेमान बिन अब्दुल मलिक के साथ हुआ, ये वीलॉग आपने 2-3 वीलॉग पीछे है, लाजमी सुनना है। मैंने पूरी तफसील बताई है कि सुलेमान बिन अब्दुल मलिक के साथ क्या हुआ। सुलेमान बिन अब्दुल मलिक ने कतीबा बिन मुस्लिम को कत्ल कराया, मोहम्मद बिन कासिम को कत्ल कराया, तारिक बिन ज़ियाद को कत्ल कराया, मूसा बिन नसीर को कत्ल कराया यानी मारा। लेकिन सुलेमान बिन अब्दुल मलिक का अपना क्या हाल हुआ, ये आपने पीछे जाकर, यानी ये मूसा बिन नसीर वाला जो मैंने पहले वीलॉग किया था, वो आपने लाजमी सुनना है कि फिर सुलेमान बिन अब्दुल मलिक का अंजाम क्या हुआ, वो आपने लाजमी देखना है। तो ये कहानी थी उंदलस के जर्नैल की, उंदलस के गवर्नर की, और एक इंतहाई ज़बरदस्त इंतज़ामी सलाहियतों रखने वाले शख्स की, जिसने तारिक बिन ज़ियाद को पहचान लिया था 12 साल की उम्र में कि ये मामूली बच्चा नहीं है, और ख़रीद कर उसको जर्नैल बनाया। और तारिक बिन ज़ियाद ने वो अफ्रीका की तारीकियों में जाकर अल्लाह अकबर की अज़ानें दी। बहरहाल फिर सुलेमान बिन अब्दुल मलिक के साथ जो कुछ हुआ वो आपने लाजमी जो है मेरा 1, 2, 3 पीछे वीलॉग में पढ़ा होगा, वो आपने लाजमी जो है वो देखना है। तो ये कहानी थी जी मूसा बिन नसीर की। अगर आप मौजूदा हालात पे आते हैं तो हमने क्या, यानी हमारे कौन से कारनामे हैं, यानी भाइयों ने भाइयों के साथ क्या किया, अच्छे लोगों के साथ क्या किया। आजकल अगर अच्छे लोग वो अताब का शिकार हैं तो वो ये आप देख लें, मूसा बिन नसीर का कसूर देखें कि जी मेरे होते हुए वो आए और क्रेडिट मुझे मिले कि जी खलीफा सुलेमान था जब उंदलस फतह हुआ और गवर्नर आया। ये मौजूदा जो टसल चल रही है, ये नजम सेठी ने कहा, यानी अगर नंगा करना है ना तो नजम सेठी को करना है। नजम सेठी ने कहा कि मौजूदा आर्मी चीफ को इमरान खान ने DGISI के ओहदे से हटाया था, यानी ट्रांसफर की थी। ये नहीं कि खुदा न खासा कोई निकाल दिया था, वहां से ट्रांसफर करके फैज उम्मीद को लाए थे। ये सारा कुछ वही चल रहा है, बदला नजम सेठी ने कहा है, आप देख सकते हैं ये। तो फिर आप सुलेमान बिन अब्दुल मलिक को याद करें, मूसा बिन नसीर को याद करें कि इमरान खान ने चूंकि वो हटाया था मौजूदा आर्मी चीफ को और इनकी जगह फैज उम्मीद को लाए थे, लिहाजा उस दिन से आर्मी चीफ ने कसम खाई कि PTI चांद पर हुकूमत बना सकती है
اب पाकिस्तान में हुकूमत नहीं बना सकती। ये बड़ा बोल है। और उनका जो टौटे आदम है फैसल वावडा, उसने भी कहा है कि पीटीआई चांद पे हुकूमत बना सकती है, पाकिस्तान में हुकूमत नहीं बना सकती। तो बहरहाल आपके सामने रखना था। अब फिर आते हैं कुतखाने पे, जो मैंने नाम रखा हुआ है, यानी पाकिस्तानी सियासत का। ये जो हुकूमत है ना, इसकी जानबूझ के बंद कर दी गई है फॉर्म 45 पे। मादरत, आज पहला नज़ारा उसका देखने में आया जब जिंदगी में पहली दफ़ा, मैंने अपनी जिंदगी में पहली दफ़ा एयर चीफ मार्शल, वो ज़हीर बाबर संधू है मेरा ख्याल है, उनको 1 साल के लिए एक्सटेंशन दे दी गई। पहले मैंने नहीं देखा था कि एयर चीफ को भी एक्सटेंशन देते हैं या नेवल चीफ को भी एक्सटेंशन देते हैं। हमने तो देखा था कि आर्मी चीफ एक्सटेंशन लेता है और जो है ना वो बागी चीफ आते हैं, अपनी मुद्दत पूरी करते हैं और चले जाते हैं, क्योंकि आपको पता है पीछे भी लोग होते हैं, उनके भी ख्वाब होते हैं। बहरहाल आज पहली एक्सटेंशन पे मियाँ साहब ने वो साइन कर दिए हैं। अब आप वजह पूछेंगे, तो वजह यह है कि शहबाज शरीफ को स्टेनो रखा गया है। शहबाज शरीफ कोई वजीर आजम नहीं है। शहबाज शरीफ के सामने जो लाया जाएगा, जो कि ये सर ये कागज है, ये फलां की एक्सटेंशन है, ये फलां की एक्सटेंशन है, और शहबाज शरीफ ने स्टेनो की तरह वो उस पर साइन करने हैं। क्यों? क्योंकि फॉर्म 45 में जरा सा शहबाज शरीफ ने नखरा किया या हैंकी फैंकी की तो वो कहेंगे सर ठीक है, फिर हम हल्का खुलवाते हैं। और हल्के खुले तो पूरे मुल्क में नून लीग ने 20 सीटें ली हैं, अगर हल्के खुल गए तो इस हुकूमत की जान रखी गई है जानबूझ के। यानी पहले था इमरान खान, जरा सी ये इधर उधर लाइन से हटते थे तो इनको कहते थे फिर इमरान आ जाएगा, गब्बर आ जाएगा, फिर ये पीछे। अब इन पीपल्स पार्टी, MQM, नून लीग, अब फॉर्म 45। अगर कोई बात की, अगर हमारे सामने खड़पेंची की, अगर दुम ठीक और तेज ना हिलाई तो फॉर्म 45 निकल आएंगे। MQM की 0 सीट, नून लीग की 20 सीटें पूरे मुल्क में, और पीपल्स पार्टी की 40 या 35, वही सिंध वाली सीटें, और कोई सीट नहीं है। यानी फिर हम फॉर्म 45 ले आएंगे। तो ये आज पहली एक्सटेंशन हो गई है। और ये आपको एक और किस्सा सुनाते चलूं, मेरा वैसे भी टॉपिक है जो है ना हिस्ट्री। शहाब साहब कहते हैं, शहाब साहब, एक व्यूअर ने तनकीद की थी कि शहाब साहब कहा करें, कुदरतुल्लाह शहाब साहब कहते हैं कि मैं अपने दफ्तर में बैठा था तो खिड़की खुली हुई थी ईवान सदर की तरफ। मैं काम कर रहा था कि सदर सिकंदर मिर्जा आए, वो वहीं से उस खिड़की से मुझसे बात करते थे, कोई बात करनी हो ये वो, तो उन्होंने आए और खिड़की से मुझे एक समरी पकड़ाई। मैंने समरी ले ली, तो मैंने एक समरी दे के बगैर कहा कि व्हाट इज दिस सर, सदर से। तो सदर ने कहा, सिकंदर मिर्जा ने, कि जनरल अयूब खान को एक्सटेंशन दे दी गई है, ये जो है ना वो कर लो, क्योंकि वो थे पर्सनल सेक्रेटरी थे। कहते हैं कि जी ये अयूब खान को एक्सटेंशन दे दी गई है। फिर एक्सटेंशन ने क्या किया, 58 से फिर क्यानी की एक्सटेंशन, बाजवा की एक्सटेंशन, शुजा पाशा की एक्सटेंशनों पे चलता हुआ मुल्क, और आज बैती गंगा में वो जो है हमारे एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद संधू साहब ने भी हाथ धो लिए हैं और उनको 1 साल की एक्सटेंशन मिल गई है। DG ISI के बारे में कहा जा रहा है, नदीम साहब के बारे में, कि उनको 2 साल की एक्सटेंशन जो है वो पहले मिल चुकी है। बहरहाल ठीक है, लगे रहो। IMF जो कर्जे देता है ना, एक ये आपको बता दूं कि ये हमारा 24वां प्रोग्राम है। पहले 23 प्रोग्राम हम लेकर वो खा पी चुके हैं, 23 प्रोग्राम पहले ले चुके हैं। ये जो अभी गीसियां कर रहे हैं ये 24वां प्रोग्राम है। पहले 23 प्रोग्रामों का क्या हुआ 50 से लेकर आज तक, वो आप इनसे पूछ सकते हैं, वो आप मुझसे न पूछे, मैं 2% का बंदू, मैं आपको क्या बता सकता हूं। तो IMF जो स्टैंडर्ड लागू करता है, जो यानी आज मैं सुन रहा था कि वो जिस तरह दूसरे मुल्कों के साथ डील करता है ना, वो उसी तरह हमारे साथ भी डील करता है। उसे नहीं पता कि यहां जर्नैलों ने, नून लीग ने और पीपल्स पार्टी ने क्या तबाही फेरी हुई है पहले।
وہ کہتا ہے بجلی بڑھا دیں، وہ کہتا ہے گیس بڑھا دیں، وہ کہتا ہے تنخواہ دار طبقے پہ ٹیکس لگا دیں۔ آپ جنوری 2023 کا اپنی گیس کا بل دیکھ لیں میرا ویلاگ سننے کے بعد، یعنی جنوری 2023 کا گیس کا بل دیکھ لیں، جنوری 2024 کا گیس کا بل دیکھ لیں، آپ کے 14 طبق روشن ہو جائیں گے۔ آپ جنوری 2023 کا بجلی کا بل دیکھ لیں اور جنوری 2024 کا بجلی کا بل دیکھ لیں، آپ کے 14 طبق روشن ہو جائیں گے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں ٹیکس لگائیں، اور پتہ ہے وہ غریب کس کو سمجھتے ہیں کہ امیروں پہ ٹیکس لگائیں۔ ان کی جو ہے نا وہ کوئی خاتون ہے، اب مجھے نام ذہن میں نہیں آ رہا، ان کی جو خاتون ہے نا انچارج IMF کی، وہ کہتی ہیں کہ صرف امیروں پہ ٹیکس لگائیں۔ اب آپ کو لطیفہ سناتا ہوں۔ لطیفہ یہ ہے کہ ان کے نزدیک غریب وہ ہیں جو بے نظیر انکم سپورٹ میں ہیں۔ اب آپ کو بات سمجھ آئی ہوگی کہ کتنے بیوروکریٹس کے نام نکلے تھے کہ وہ بے نظیر انکم سپورٹ سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، کیونکہ IMF سمجھتا ہے کہ پاکستان میں وہ جو 90 لاکھ ہیں یا 80 لاکھ ہیں، ان میں سے آدھے سے زیادہ جعلی ہیں کہ جن کو بے نظیر سپورٹ مل رہی ہے نا، وہ یہاں پہ غریب ہیں۔ پتہ نہیں آپ میری بات سمجھ پا رہے ہیں یا میں بات سمجھا پا رہا ہوں یا نہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ صرف وہ غریب ہیں، باقی سارے ٹاٹا ہیں، باقی سارے جو ہے نا مکیش امبانی ہیں۔ وہ کہتا ہے سدھا کرو، اور یہ بغیرت ان کو نہیں بتاتے کہ 2.5 کروڑ تو خط غربت سے نیچے ہیں، ہم کس طرح ٹیکس لگائیں، اور یہ نہیں بتاتے۔ اب وہ کہتے ہیں پرچون فروشوں پہ لگائیں، فی شٹر لگائیں، تنخواہ دار پہ لگائیں، گیس بڑھائیں، بجلی بڑھائیں، اور وہ جو سٹینڈرڈ ہیں وہ پتہ کیا سمجھتے ہیں؟ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم یہ قرض دیتے ہیں نا، تو جس طرح دوسرے ملکوں میں سہولیات ہیں، یعنی انڈیا ہے، کینیڈا ہے، امریکہ ہے، برطانیہ ہے، جرمنی ہے، کہ جی ادھر جو سہولیات ہیں تو یہ ہم سے پیسے لے کر یہ اس طرح کی سہولیات دیتے ہیں۔ ان کو کیا پتا آپ نے آج افطاری کس کے ساتھ کی ہے، یعنی آپ کو اللہ نصیب کرے، مجھے کیا پتا کہ آپ نے افطاری کس طرح کی ہے یا میں نے کس طرح کی ہے، آپ کو کیا پتا۔ یہ IMF کا حال ہے، کسی بات کا پتہ نہیں ہے۔ اسلام آباد آتے ہیں شیطان پورہ میں۔ اب یہ اگر حقیقی نمائندے ہوتے، حقیقی نمائندہ کون تھا پتہ ہے؟ حقیقی نمائندہ وہ تھا جس نے کہا تھا IMF کی معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اس نے کہا پیٹرول 150 پہ فریز کر دو، بس بجٹ تک فریز کر دو پھر دیکھیں گے۔ وہ نمائندہ تھا، اس کو لوگوں کی فکر تھی، اسی IMF کے پیسوں میں لنگر کھانے، انہی پیسوں میں پناہ گاہیں، انہی پیسوں میں صحت کارڈ، انہی پیسوں میں احساس پروگرام سارا چل رہا تھا، کیونکہ وہ نمائندہ تھا۔ یہ نمائندے ہیں، ان کو کیا پتا۔ IMF کہتا ہے، اچھا ایک اور بات سنتے چلیں، میں نے کہا ویڈیو لمبی ہوگی لیکن پلیز 2 قسطوں میں سن لینی ہے، آپ کے 14 طبق روشن کرے گی۔ IMF کہتا ہے ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اکانومی کو سلو کیا جائے، لوگوں کی قوت خرید کم ہو۔ بتائیں آپ، لوگ ریسٹورانٹس پہ کھانا کھانے کم جائیں، لوگ شاپنگ کرنے کم جائیں، لوگ اچھے جوتے کم خریدیں۔ ڈسون آپ خود کمانا ہے آپ نے، اور پابندیاں IMF لگا رہا ہے کہ ہم تو جی سلو کرتے ہیں معیشت کو۔ IMF کا بیسک پوائنٹ سمجھنے کی کوشش کریں کہ ہم تو معیشت کو سلو کرتے ہیں، اخراج۔ اچھا وہ کس کو کہتے ہیں سلو کریں؟ اب اس بات کو سمجھیں، وہ شیطان پورہ کو کہتے ہیں، ایلیٹ کو کہتے ہیں، حکمرانوں کو کہتے ہیں۔ یہ 70 گاڑی، یہ ٹک ٹاکیں، یہ ہیلی کاپٹروں کے سفر، یہ ذاتی جہاز، وہ کاکڑ، وہ لگڑ، وہ جہاز لے کر اس طرح جہاز پکڑ دیں، اس طرح رکشا کوئی نہیں پکڑتا، جہاز لے کر چلے جاتے ہیں۔ تو وہ زمینی حقائق سے آگاہ نہیں ہے۔ وہ غریب سمجھتے ہیں کہ جی بے نظیر والے کہ غریب ہیں، سپورٹ والے وہ بھیک والے، باقی سب مرسڈیز رکھتے ہیں۔ پتہ نہیں آپ میرا پوائنٹ سمجھیں یا نہیں، آپ نے کمنٹس میں لازمی بتانا ہے۔ اور وہ کہتا ہے جی کہ یہ جو سٹینڈرڈ ہے سب ملکوں کے لیے ایک جیسا ہے، یہاں سرکاری ہسپتالوں میں چلے جائیں،
सरकारी स्कूलों में चले जाएं, किसी सरकारी इदारे में चले जाएं, कचहरी में चले जाएं, अदलिया में चले जाएं, जजों के पास चले जाएं, ब्यूरोक्रेट्स के पास चले जाएं, आपको जो है ना लाग पता जाए। वो कहता है जी कि नहीं, स्टैंडर्ड दूसरे मुल्कों वाला है, हम पैसे दे रहे हैं, ये पैसे नीचे फेंकते हैं, ये मुल्क को तरक्की देते हैं, लिहाजा, और दूसरे मौके कि हम तो करते ही स्लो हैं मैशत को। अच्छा, आप आखिरी बात सुने, वीडियो लंबी हो गई है। आखिरी बात यह कि इंपोर्टेड वजीर खजाना, पहले तो 25 करोड़ बंदों में कोई ऐसा बंदा नहीं मिला, ये कहते थे हम तजर्बाकार हैं, हम पता नहीं हमें 40 साल का तजर्बा है। वो एक नारूवाल वाला जाली रस्तू है कि हम ये हॉलैंड से बंदा इंपोर्ट किया है, डच, उसकी पहले शहरियत चेंज करवाई है, उसने शहरियत छोड़ी है। और आप अगली बात सुनने के लिए दिल पे हाथ रखें, उसकी मंथली तनख्वाह लगी है 3 करोड़ रुपया। 3 करोड़ यार, 3 करोड़ तनख्वाह होती है। 3 करोड़ मुझे दे दे, मैं सारी उम्र काम नहीं करूंगा। यानी उसी 3 करोड़ को थोड़ा थोड़ा करके जो है ना वो निजाम चलाता रहूंगा। मंथली 3 करोड़ सिर्फ तनख्वाह, पेट्रोल डीजल, गाड़ियां, फ्री बिजली, फ्री पेट्रोल, फ्री टेलीफोन, फ्री घर, फ्री गैस, वो तो छोड़ दे, सिर्फ नेट तनख्वाह 3 करोड़ रुपए लगी है। जनाब ये जो है ना वो कौन है, रजा साहब हैं, ये जो भी हैं, ना मेरे जहन में नहीं है, औरंगजेब साहब, सॉरी औरंगजेब साहब, इन्होंने सरेंडर कर दिया है कि यहां सोने की कान है भाई, उधर हॉलैंड में काम करना पड़ेगा, काम करना पड़ता है, यहां कौन सा काम करना है। मैशत का पहले बेड़ागार किसाकदार ने कर दिया है, जो बची खुची है मैं बेड़ागार कर दूंगा, मंथली 3 करोड़ भी मारूंगा, ना काम करना पड़ेगा। कभी इफ्तारियां होंगी, कभी ईशाई होंगे, कभी जोराने होंगे, कभी जो है ना सरकारी जहाज इधर जा रहा है, कभी इधर जा रहा है, सिर्फ हल्की फुल्की खुशामद करनी है, वो हमें आती है अच्छी तरह। 3 करोड़ मंथली पे वजीर खजाना लगाया गया है। फिर IMF कहता है जी कि मामला ठीक करें। आप लोग कमेंट्स लाजमी किया करें। अल्लाह पाक आप लोगों को आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरी ये उल्टी सीधी बातें सुनने का, बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।